दोस्तों, डॉक्टर अबान उस्मानी आपकी खिदमत में डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब्ड उर्दू ड्रामाज के दूसरे वॉल्यूम के साथ हाजिर है। पहली वॉल्यूम को बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला। दूसरी वॉल्यूम में पहले नंबर का चलता हुआ ड्रामा जमा तकसीम है। इसकी तकरीबन 20 किस्तें हो चुकी हैं और बज़ाहिर ये एक रूटीन का सोशल ड्रामा है जिसमें मारवा वर्किंग पेरेंट्स की इकलौती औलाद है की शादी हो जाती है तलहा चहूर से, जो एक भरे पूरे घर में अपने वालिदैन, 2 शादीशुदा भाइयों और उनकी फैमिलीज के साथ रह रहा है। उसकी बहन भी शादीशुदा है मगर अक्सर घर के मामलात में शामिल रहती है। फैमिली भी खाते पीते बिजनेसमैन लोग हैं कि मर्द कारोबार संभालते हैं और औरतें घर की जिम्मेदारियां, और साथ में उनकी आपस की चपकलिश और चालाकियां भी चलती रहती। मारवा बेचारी को ना उमूर खानादारी में कोई ख़ास दखल है और घर की चालाकियों से तो वो बिल्कुल ही नाबलद है। इस ड्रामे को नंबर 1 पर रखने की बुनियादी वजह इसका हकीकत से करीब होना है। लगता है कि अब तो घर में एक फसाद और लड़ाई झगड़े के ड्रामा शुरू हो जाएगा और बदमज़गी पैदा हो जाएगी, जो कि आम ड्रामों में होता है। इसमें नहीं होता है। हकीकी ज़िंदगी में इतना कुछ दिखाने के और सोचने के काबिल है कि ये हकीकत के आसपास ही चलता है। हमारे ड्रामों और फिल्मों में हमेशा उलझन होती है जिस तरह से डॉक्टर्स का किरदार और हस्पताल का सेटअप दिखाया जाता है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह इस ड्रामे में बड़ी अच्छी तरह से जावेद शेख के एंजाइना की बीमारी को, सेक्सुअल हरासमेंट यानी जिनसी इस्तेहसाल के बाद, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस यानी एक हादसे के बाद जो नफ्सियाती परेशानी हुई है, उस सब को बड़ी अच्छी तरह दिखाया गया है। इस ड्रामे में मुश्तरका ख़ानदान और अलग रहने दोनों की अच्छाइयों और बुराइयों को इस तरह से दिखाया गया है कि आप यकीनन ये सोचने पे मजबूर होंगे कि क्या दुरुस्त है। दूसरा ड्रामा जिसका मैं आज जिक्र करना चाहूँगा वो है ज़र्द पत्तों का बन। हाल ही में ख़त्म हुआ है। इस ड्रामे की स्टोरी एक पंजाब के गांव और उसके रहने वालों के मसाइल के गिर्द घूमती है। गांव का चौधरी इलाके की सियासत का तो बिला शिरकत गैर मालिक है, मगर वो गांव के रहने वालों और उनके मसाइल का ज़िम्मेदार भी बनना चाहता है। मगर इसमें उसकी चौधराहट चैलेंज नहीं होनी चाहिए। इसका लीड किरदार सजल अली कर रही हैं, जो एक बाहिम्मत पढ़ने की शौकीन लड़की है, और उसके वालिद का किरदार सैयद तनवीर हुसैन साहब ने बहुत अच्छी तरह निभाया है, जिन्हें मैंने उससे पहले ज़्यादा नहीं देखा था। तनवीर साहब यहाँ पे एक छोटे ज़मींदार हैं जिनका असल शौक़ असील मुर्गे पालना और उनकी लड़ाई करवाना, उन पे जुआ खेलना है। हमजा सुहेल एक सच बोलने वाले डॉक्टर हैं जो अपने सच बोलने की पादाश में शहर से उठाकर इस गांव में फेंक दिए गए हैं, मगर वो सिंसियरली अपना यहाँ काम करना और गांव वालों की खिदमत करना चाहते हैं। इसमें एक बहुत अहम साइड स्टोरी सामे मुमताज़ और उनके मियाँ और मुतअद्दिद बच्चों की है। उनका मियाँ नशई कार आदमी है। उसका इसी में इंटरेस्ट रहता है कि किस तरह से वो अपनी बीवी कमाई हुई छोटी मोटी आमदनी छीन ले या अपने बच्चों को कहीं काम पे लगवाया है। वो अपनी बेटी को ऐसा आपके यहाँ नौकर रखवाया आता है जिनकी बीवी के बहीमाना जुल्म के नतीजे में वो बच्ची जान से जाती है। सजल के भाई उसकी पढ़ाई को गैर ज़रूरी और गैर अखलाक़ी समझते हैं, मगर सजल अपने बाप की मदद से शहर के कॉलेज में दाखिला भी लेती है और ख़ुद साइकिल चला के अपने कॉलेज आने जाने का बंदोबस्त भी करती है। सजल के भाई भी मुख्तलिफ़ तरीक़े से जुए और नशे की लतों में मसरूफ़ हैं। डॉक्टर साहब सजल को पढ़ाई में मदद दे रहे हैं। सजल के भाई उनका एक लेटर पकड़ते हैं जिसे लव लेटर गर्दानते हैं, मगर पढ़ना लिखना नहीं आता तो गांव के स्कूल मास्टर साहब को बुलाते हैं, और जब खुलता है कि ये तो सिर्फ साइंस के उसूल बस के बारे में सवालात हैं। हमें छोटे मगर अहम रोल महमूद अहमद साहब
عدیل افضل اور عبداللہ شاہ ٹیپو نے بھی کیے ہیں۔ میری لسٹ میں اگلا نام بھی حال ہی میں ختم ہونے والا قرض جاں کا ہے۔ اس میں یمنا زیدی ایک یتیم لڑکی کا کردار ادا کر رہی ہیں جو اپنی ماں کے ساتھ تایا کی فیملی اور دادی کے ساتھ رہتی ہے۔ وہ ایک نو آموز لائر ہے اور لندن پلٹ لائر اسامہ خان کے ساتھ انڈر ٹریننگ ہے۔ اس ڈرامے میں فیصل رحمان بہت عرصے کے بعد باضابطہ طور پر دکھائی دے رہے ہیں اور انہوں نے اسامہ خان کے باپ کا رول کیا ہے، اور وہ کسی دور میں یمنا کی والدہ کے کینڈیڈیٹ اور پڑوسی بھی رہ چکے ہیں۔ یمنا کے لالچی تایا کا کردار مشہور ڈیزائنر دیپک پیروانی کر رہے ہیں جو سکینہ سمو کے بیٹے ہیں۔ سکینہ سمو ایک خطرناک ساس کا رول کر رہی ہیں، مگر اس ڈرامے میں سب سے مشکل رول میرے خیال میں نمیر خان کا ہے۔ نمیر نے یمنا کے کزن اور دیپک کے بیٹے کا رول کیا ہے جو اپنی پارٹیاں بھی کرتا رہتا ہے، اچھے برے کاموں میں ملوث بھی رہتا ہے، مگر اپنی کزن کے لیے اور فیملی کے لیے پروٹیکٹیو بھی ہے۔ چوتھے نمبر پہ لا رہا ہوں میں سنگ ماہ کو۔ یہ شاید پچھلے سال ختم ہوا تھا۔ یہ گلگت کے پہاڑی علاقوں کا قصہ ہے جہاں سکھ اور مسلمان اکٹھے رہ رہے ہیں۔ عاطف اسلم نے اس سے پہلے فلم بول میں اداکاری کر کے جتنا ہمیں مایوس کیا تھا، اس پروجیکٹ میں نعمان اعجاز اور سامیہ ممتاز کے سوتیلے بیٹے کا رول کر کے دل خوش کر دیا ہے۔ اس کا OST بھی عاطف کا ہے، جسے عاطف آج کل اپنے کانسرٹس میں عام طور پہ اوپننگ سانگ کے طور پہ پیش کرتے ہیں۔ عمیر خان سکھ کا رول کر رہے ہیں جو ایک قتل کی پیداش میں ثانیہ سعید کی غلامی میں دے دیے گئے ہیں۔ ہانیہ عامر ثانیہ سعید کی بیٹی ہے۔ کبرا خان ایک جرنلسٹ ہے جو کہ اس علاقے کے رواج گھگ جس کے ذریعے لڑکیوں کی زبردستی شادی کی جاتی ہے، رشتے طے کیے جاتے ہیں، کے بارے میں تحقیق کر رہی ہے۔ ہلبند اپنے باپ کی قبر کے احاطے میں اپنے دوستوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے، اس عہد کے ساتھ کہ وہ اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لے گا۔ کہ نعمان اعجاز علاقے کا سردار ہے اور علاقے کے فیصلے قرآن و سنت کی روشنی میں کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ہلمند اپنے علم کے ذریعے قرآن ہی سے ان فیصلوں کا توڑ پیش کرنے کی کوشش کر کے لوگوں کو حیران کرتا رہتا ہے کہ ہم نشئی اور بھنگ میں ملوث شخص سے یہ امید، یہ توقع نہیں کر رہے تھے۔ سٹوری شہر آفریدی کی اور ہدایات سیفی حسن کی ہیں۔ بہت ہی خوبصورت لوکیشنز پہ بہت محنت سے ریکارڈ کیا ہے۔ شہری زندگی کا ذکر اس ڈرامے میں اور مختصر ہے کیونکہ اس پہاڑی لوکیشن میں اتنا کچھ ہو رہا ہے کہ ہم اسی میں مسحور رہتے ہیں۔ یہ ڈرامہ ضرور دیکھنے والا ہے۔ آج کا آخری ڈرامہ کے طور پہ میں پیش کرنا چاہوں گا آپ کے سامنے اڈاری کو۔ اڈاری چند سال پہلے آیا تھا۔ یہ ساؤتھ پنجاب کے گاؤں دو ڈھلتی ہوئی عمر کی سہیلیوں کی کہانی ہے۔ سامیہ ممتاز ایک بیوہ عورت اپنی 8-10 سالہ بچی کے ساتھ رہ رہی ہے اور بشرا انصاری اپنے بیٹے کے ساتھ گا بجا کر اپنا پیٹ پال رہی۔ گاؤں کا ایک دبئی پلٹ لڑکا احسن خان سامیہ ممتاز سے شادی کا خواہش مند ہوتا ہے۔ بشرا انصاری کی بیٹی عروہ حسین کی آبادی کی تقریب میں کوئی شہر والے لوگ سن کے ان کو شہر آنے کی دعوت دیتے ہیں۔ شہر میں عروہ حسین کے ساتھ فرحان سعید بھی دکھائی دیتے ہیں اور ان کا میوزک کیریئر لانچ ہو جاتا ہے۔ سامیہ ممتاز کی بچی سیکسل ہراسمنٹ کا شکار ہوتی ہے۔ جس طرح سے جنسی استحصال کو دکھایا جانا چاہیے اور لوگوں کو علم ہونا چاہیے کیسے یہ بچے اور ان کی فیملیز اس مسئلے سے گزرتے ہیں،
شاید اس ڈرامے میں سب سے پہلے دکھایا گیا تھا، اور بہت کس طرح سے وہ عدالت سے اور پولیس سے اور لوگوں سے نبٹتے ہیں، یہ ڈرامہ مس ہونے والا نہیں ہے۔ چلیے آج کے 5 ڈرامے یہ رہے۔ کوشش میری رہے گی کہ ہفتے 2 ہفتے میں آپ کو اپنی ایک اور لسٹ فراہم کر دوں۔ میرے خیال میں آج کل جو ہماری نئی نسل سوشل میڈیا کی ایڈکشن کا شکار ہوئی ہے، اس کا بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم فیملی ٹائم ختم کر چکے ہیں۔ میں چاہتا ہوں آپ یہ ڈرامے فیملی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ مل کے دیکھیں تاکہ فیملی ٹائم بڑھے۔ بہت شکریہ۔